बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम में आप सभी नाज़रीन का खैर मकदम है। प्राइम टाइम में आज बात करेंगे कश्मीर की रगों में दौड़ती नई ज़िंदगी की। जी हाँ, बात करेंगे दिल्ली से कश्मीर तक का सफ़र अब ख्वाब नहीं बल्कि हकीकत है। क्या इस रेलवे लिंक से बदलेगी कश्मीर की तकदीर? जी हाँ, उधमपुर से बारामूला तक का रेलवे लिंक मुकम्मल हो चुका है। जम्मू व कश्मीर की राजधानी श्रीनगर और कटरा के दरमियान चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस का इंतज़ार कर रहे लोगों के लिए अच्छी खबर है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 6 जून को करोड़ों लोगों का इंतज़ार ख़त्म कर सकते हैं और इसके साथ ही कश्मीर को बाकी यानी हिंदुस्तान से जोड़ने का ख्वाब जो है वो भी हकीकत में बदलेगा। नाज़रीन किराम, ये सिर्फ एक पटरी नहीं, ये एक नया दौर है, एक नई उम्मीद है और एक नया सफ़र है। और बर्फ़पोश पहाड़ियों को चीरकर कश्मीरी अवाम के दिलों से जोड़ेगी। नाज़रीन किराम, ये रेलवे लिंक कश्मीर की मईशत का गेम चेंजर साबित हो सकता है। सेब, अखरोट और ज़ाफ़रान अब सिर्फ मुकामी मंडियों तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि दिल्ली, मुंबई और चेन्नई तक सिर्फ घंटों में जो है पहुँचेगा। कश्मीर के हुनरमंद कारीगर जो अब तक अपनी मसनूआत को बाहर भेजने में जो है मुश्किलात का उनको सामना करना पड़ता था, अब मुल्क गिर मंडियों तक जो है वो पहुंच सकेगा। सयाहत में ज़बरदस्त इजाफा मुतवक्का है क्योंकि मुल्क के हर कोने से सयाह अब रेल के ज़रिए जो है कश्मीर पहुंच सकेंगे। जहां पहले जम्मू से श्रीनगर तक का सफ़र 6 से 7 घंटे का था, अब यही फैसला रेल के ज़रिए सिर्फ कुछ ही घंटे में तय किया जा सकेगा। वही रात को दिल्ली से रवानगी, सुबह की चाय कश्मीर की वादियों में अब ये कोई फिल्मी मंजर नहीं बल्कि एक हकीकत है। नाज़रीन मोहतरम, ये रेलवे लाइन सिर्फ लोहे की पटरी नहीं है बल्कि दिलों का रिश्ता है। ये उन माओं के लिए खुशी का लम्हा है जिनके बेटे तालीम या रोज़गार के लिए जम्मू या दिल्ली जाते हैं। ये उन बुज़ुर्गों के लिए आसानी है जो सेहत की सहूलियात के लिए मीलों का सफ़र तय करते थे और ये उन नौजवानों के लिए मौके हैं जो अपने ख्वाबों को नई रफ्तार देना चाहते हैं। अब सवाल ये है कि क्या ये मंसूबा कश्मीर की तरक्की का आगाज़ है? क्या ये कदम वादी में नई उम्मीदों का पैगाम है? और क्या अब वक्त आ गया है कि हम कश्मीर को सिर्फ खूबसूरती के तनाज़र में नहीं देखेंगे बल्कि तरक्की के आईने में भी देखेंगे। जम्मू व कश्मीर की राजधानी श्रीनगर और कटरा के दरमियान चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस का इंतज़ार कर रहे लोगों के लिए अच्छी खबर है। बता दें कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 6 जून को करोड़ों लोगों का इंतज़ार ख़त्म कर सकते हैं। इस वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन के चलने से श्रीनगर से कटरा का सफ़र सिर्फ 3 घंटे में मुकम्मल हो जाएगा। इससे पहले इसके इफ्तिताह की तारीख 19 अप्रैल मुकर्रर की गई थी, लेकिन फिर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का दौरा मनसूख कर दिया गया था और इसके बाद 22 अप्रैल को पहलगाम में दहशतगर्दाना हमला हुआ था और अब वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 6 जून को वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को हरी झंडी दिखा सकते हैं। इम्कान है कि पीएम मोदी इस दिन कटरा स्टेडियम में जलसा आम से जो है खिताब भी करेंगे और पहलगाम हमला और ऑपरेशन सिंदूर के बाद पीएम मोदी का जम्मू कश्मीर का ये पहला दौरा होगा। बड़ी देर से और 94 से ही एक सपना देखा गया था कि कश्मीर जो है वो पूरे भारतवर्ष के साथ रेल लाइंस के माध्यम से जुड़े, रेलवे के माध्यम से जुड़े। बहुत कम काम जो था उसके अंतरालों के बाद हुआ, लेकिन पिछले 7-8 वर्षों में जो कार्य हुआ, जिस कार्य में बढ़ोतरी हुई और परसों वो सपना जो है वो पूरा होने वाला है। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र भाई मोदी जी इसकी शुरुआत जो है वो करने वाले हैं। एक बात मानकर चलिए कि देश भर से नागरिक माता वैष्णो देवी के दर्शन करने के बाद उनके मन में इच्छा होती थी कि बाय रोड या बाय एयर जो है जम्मू से होकर कश्मीर जाएं, लेकिन समय की कमी होने के कारण वो पूरा नहीं हो पाता था। आज ये सपना भी जो है वो पूरा होगा। वही आज सेहत और तालीम के वजीर सकीना यतू ने कहा कि उधमपुर बारामूला रेलवे लिंक जिसका कल वजीर आज़म मोदी इफ्तिताह करने वाले हैं,
کشمیر کے لیے گیم چینجر ثابت ہوگا اور معیشت کو فروغ دے گا اور سفر کے وقت میں کمی کرے گا۔ ناظرین کرام، محبوبہ مفتی کی طرف سے اٹھائے گئے کشمیری پنڈتوں کے مسائل پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے سکینہ یتو نے کہا کہ کشمیریوں کو ان دنوں جو بھی مسائل درپیش ہے وہ ان کی مہربانی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ محبوبہ ٹافی اور دودھ کے معاملوں کو بھولے گی اور عمر عبداللہ کی قیادت والی حکومت کشمیری پنڈتوں کو واپس لانے کے لیے پرعزم ہے اور اس نے پہلے ہی کئی بار اسمبلی میں ان مسائل کو اٹھایا ہے۔ نقصان ہو جاتا ہے، چاہے وہ بزنس کلاس کا ہو یا عام لوگوں کا ہے، لیکن اب یہ ریل جب کنیکٹ ہوگی کشمیر کے ساتھ تو یہ نقصان سے یہاں کے لوگ جو ہے، چاہے وہ بزنس مین ہو، چاہے وہ عام انسان ہو، چاہے اسٹوڈنٹ ہو جو باہر تعلیم حاصل کرتے ہیں، ان کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا اور عام طور پر جو سارے لوگ ہیں ان کے لیے بہت فائدہ ہوگا۔ جب بھی اسمبلی کا سیشن لگا، وہاں پہ جو آنریبل چیف منسٹر صاحب کی بجٹ سپیچ تھی، اس میں ہر بار ان کا ذکر جو ہے وہ ہوا ہے۔ کشمیری مائیگرنٹ صرف اسی کے لوگ نہیں ہیں، وہ ہم سب کے لوگ ہیں، ہمارا ایک حصہ ہے، وہ آلریڈی ان کے اوپر بات ہوتی رہتی ہے، لیکن وہ بیچاری جو ہے اس کو مجبور ہے، وہ کوئی نہ کوئی ایسا ایشو ڈھونڈتی ہے، اس کو لگتا ہے شاید اسی ایشو سے کچھ میرا کام بن جائے گا، لیکن آج وہ بول گئے ہیں۔ جب دودھ ٹافی کی بات انہوں نے کی ہے، جموں کشمیر کو آج جو پریشانیاں ہیں، جو مشکلیں ہیں، چاہے وہ ہمارے کشمیری پنڈت بھائی ہوں، وہ ان کی وجہ سے ساری ہیں۔ آج ہماری نوکریاں نہیں ہیں، آج ہماری زمین نہیں ہے، آج ہمارا اسپیشل سٹیٹس نہیں ہے، آج ہماری ریاست سے بن کے آج ہم یوٹی میں ہیں، وہ ساری مہربانی جو ہے وہ اسی محترمہ کی وجہ۔ ادھر لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے آج کہا کہ ادھمپور سری نگر بارہمولہ ریل لنک کشمیر کو کنیا کماری سے جوڑنے والا جموں و کشمیر یونین ٹیریٹری کے لیے ایک نیا دور کا آغاز کرے گا۔ لیفٹیننٹ گورنر نے کہا کہ دنیا کا سب سے اونچا چناب ریلوے پل، 36 سرنگوں کا نیٹ ورک اور سال بھر کے رابطے کے لیے 943 دیگر پل جموں و کشمیر یونین ٹیریٹری کے نئے باب کی تشکیل میں وزیر اعظم نریندر مودی کے بڑھتے ہوئے کشمیر کے خوابوں اور عزائم کی عکس کرتا ہے۔ لیفٹیننٹ گورنر نے اس بات پر زور دیا کہ جموں و کشمیر وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں ایک ترقی یافتہ اور آتم نربھرم یونین ٹیریٹری بنانے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ نئے جموں و کشمیر کے لیے وزیر اعظم کا نیا ویژن تیار اور تیز رفتار سماجی اور اقتصادی تبدیلی اور ایک خوشحالی معاشرے کو یقینی بناتا ہے جو اپنے تمام شہریوں کے ساتھ مساوی سلوک کرتا ہے۔ ناظرین کرام، وزیر اعظم کے انفراسٹرکچر کا مقصد جموں و کشمیر یونین ٹیریٹری کی تبدیلی کو آگے بڑھانا، ملک کے دیگر حصوں کے ساتھ رابطے کو بہتر بنانا اور صنعتی سرگرمیوں میں اضافہ، ماہر زندگی کو بڑھانا اور وسیع تر اقتصادی شرکت داری کو جو ہے فروغ دینا ہے۔ کنیکٹیوٹی خوشحالی لاتی ہے اور یہ تحریکی ریلوے لائن جموں و کشمیر کی صلاحیتوں کو کھولے گی اور بے مثال اقتصادی ترقی کے علاقوں میں بے مثال ترقی کرے گی۔ بہت بہت شکریہ۔ آج کے پرائم ٹائم میں اتنا ہی۔ اپنے میزبان فیصل بٹ کو دیجیے اجازت اس وعدے کے ساتھ کل ہوگی آپ سے پھر ملاقات۔ اللہ حافظ۔